Hi, welcome to this tutorial. So in this tutorial, you will learn the whole process from the very beginning of how you can make your own Blink account and how you can connect the devices like ESP8266 with the Blink IoT web app or the mobile application, and with the help of which you can control different kind of devices like a car or even your electrical system or any other electronic components based on the concept of IoT. So this is the beginner friendly tutorial. इस ट्यूटोरियल में आपको बिल्कुल वेरी फर्स्ट स्टेप से जो है ये सीखने को मिलेगा कि किस तरीके से आप अपना ब्लिंक अकाउंट जो है वो अपना खुद का जो है वो बना सकते हैं, और उसके साथ साथ आप आईओटी जो ब्लिंक अकाउंट का जो बेस पे आपकी एप्लीकेशन मौजूद है एंड्रॉयड या आईओएस में, आप किस तरीके से उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो और उसके थ्रू जो है अपने हार्डवेयर को कंट्रोल कर सकते हैं. इसके अलावा दिस इज़ दी ESP8266 आर्डिनो बोर्ड, वो कुछ इस तरीके का दिखता है. आपको ये भी सिखाया जाएगा इस ट्यूटोरियल में कि आप किस तरीके से इस बोर्ड को जो है कनेक्ट कर सकते हैं और कोई भी आर्डिनो कोड जो है वो बर्न कर सकते हैं इस बोर्ड पर विद दी आर्डिनो IDE. तो ये सारा का सारा प्रोसेस जो है इस पूरे ट्यूटोरियल में कवर किया गया है बिल्कुल सिंपल स्टेप्स के साथ, और आप अगर इसको फॉलो करें तो आपको जो है ये सीखने को भी मिलेगा और उसके साथ साथ आपको समझ भी आ जाएगी ये पूरा का पूरा प्रोसेस. सो लेट्स जस्ट गेट स्टार्टेड. अच्छा जी, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अपने जो कोई भी ब्राउज़र आपके पास मौजूद है, गूगल है, मोजिला है, जो भी है, तो आपने उस गूगल ब्राउज़र को जो है वो ओपन करना है. तो सबसे पहले आपको एक रफ सा आइडिया दे दूं कि भाई ब्लिंक आईओटी प्लेटफॉर्म है क्या चीज़. इसके बारे में आप फर्दर रिसर्च भी कर सकते हैं. सो ब्लिंक आईओटी प्लेटफॉर्म फॉर iOS और एंड्रॉयड स्मार्टफोन दैट इज़ यूज टू कंट्रोल आर्डिनो, रास्पबेरी पाई एंड नोड MCUs. सो इस तरह के जितने भी माइक्रो कंट्रोलर्स होते हैं इनको IoT मतलब इंटरनेट ऑफ थिंग्स. इसमें क्या होता है, ओवर द इंटरनेट, विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट हम क्या करते हैं, कुछ डिवाइसेस को जो है अपने स्मार्टफोन्स या अपने लैपटॉप्स वगैरह से जो है वो कंट्रोल करते हैं. सो उसके लिए एक इंटरफेस चाहिए, एक एप्लीकेशन चाहिए. सो इंस्टेड ऑफ बिल्डिंग दोज एप्लीकेशंस, कोडिंग देम फ्रॉम वेरी स्क्रैच, वी हैव गॉट प्लेटफॉर्म्स लाइक ब्लिंक IoT, आर्डिनो IoT क्लाउड, और इस तरीके से और भी प्लेटफॉर्म्स मौजूद है. सो ब्लिंक इज़ अ वेरी बिगिनर फ्रेंडली प्लेटफॉर्म, सो इसलिए हम इसी से ही स्टार्ट लेंगे और इसके बारे में आप मज़ीद और भी रिसर्च कर सकते हैं. बट आई होप यू गाइज गॉट दी रफ आइडिया अबाउट व्हाट इज़ ब्लिंक IoT application and platform. So basically it provides you the platform कि जिसके थ्रू आप अपनी IoT applications जो है वो मतलब उसको एक फिजिकल एग्जिस्टेंस दे सकते हैं. ठीक है. इसके अलावा ESP8266 नोड MCU, आप सोच रहे होंगे ये वाला बोर्ड हम क्यों यूज़ कर रहे हैं. सबसे पहला फ़ायदा इसका ये है कि दिस इज़ अ वेरी लो कॉस्ट बोर्ड. आपको आसानी से और सस्ते रेट्स में जो है ये आपको ईजीली अवेलेबल होता है. और इसके अलावा इस पर अपना एक बिल्ट इन वाईफाई मॉड्यूल भी मौजूद है जो कि IoT एप्लीकेशंस के लिए यूज़ होता है. सो ऑब्वियसली व्हेन वी आर डीलिंग विद द इंटरनेट, सो वी मस्ट हैव अ वाईफाई मॉड्यूल के जिसके ज़रिए से हम अपनी कनेक्टिविटी जो है वो इस्टेब्लिश कर सके और अपने एप्लीकेशंस को जो है एक प्रॉपर फिजिकल एग्जिस्टेंस में उसको ले आ सके, अपने प्रोजेक्ट्स को, कोई भी आइडिया हो उसको. ठीक है. सो सेम दिस इज़ आल्सो बिगिनर फ्रेंडली. आप इजीली कोई भी मतलब विद नो बैकग्राउंड नॉलेज ऑफ माइक्रो कंट्रोलर्स, दे कैन इजीली स्टार्ट विद this board and as well as IoT platform. So this was a rough idea about these two things. You can search more about them later and read more about them in detail. Okay, so ये tutorial mainly focus कर रहा है IDE जो environment होता है ESP8266 और Blink IoT platform, इन सब को आपस में कनेक्ट कैसे करेंगे और अपना जो सिस्टम है वो सक्सेसफुल कैसे बनाएंगे और अपने प्रोजेक्ट्स को जो है वो किस तरीके से हम पूरा करेंगे और बनाएंगे. अच्छा जी, सबसे पहले आपने सर्च करना है ब्लिंक IoT जो वेबसाइट है उस पर आपने जाना है. और यहाँ पर जैसे ही आप आएंगे सो आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस सामने आएगा.
जिसमें हमने अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है, बट आई एज्यूम दैट यू गाइस डोंट हैव एनी अकाउंट, सो हम क्या करेंगे, हम स्टार्ट फ्री पर जाएंगे और अपना एक खुद का एक अकाउंट बनाएंगे फ्रॉम वेरी स्क्रैच. ओके, सो आई एंटर माय ईमेल एड्रेस ओवर हियर, और आपने आई एग्री टू टर्म्स एंड कंडीशंस एंड एक्सेप्ट प्राइवेसी पॉलिसी, और आपने साइन अप कर देना. ठीक है, अगर आपका ईमेल एड्रेस वैलिड है तो दिस विल बी सक्सेसफुल. और फिर आप क्या करेंगे, जो भी ईमेल एड्रेस आपने पुट किया हुआ था वहाँ पर आप अभी अपने जीमेल को या जो भी डोमेन आप यूज़ कर रहे हैं उसमें जाएंगे और उसमें आप वो ईमेल चेक करेंगे. ठीक है, ठीक है. ब्लिंक वालों ने आपको एक ईमेल सेंड की होगी. So I'll check the Gmail now. Okay, so as you can see that I've got the email from Blink. ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, सो आप देख सकते हैं द लिंक विल एक्सपायर इन 1 आवर. सो 1 घंटे के अंदर अंदर आपने ये जो पासवर्ड का जो प्रोसेस है वो आपने करना है. सो यहाँ से आप अपना पासवर्ड क्रिएट करेंगे. जैसे ही आप क्रिएट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, सो यू विल बी रीडायरेक्टेड टू दिस पेज. इट्स लोडिंग नाउ. ओके, वी गॉट इट. ठीक है, यहाँ पर आप एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड, एक ऐसा पासवर्ड क्रिएट करें जो आप फिर बाद में भूल ना सके, बिकॉज दिस सेम अकाउंट विल बी यूज्ड ऑन योर वेब एप्लीकेशंस फॉर further projects as well as on your mobile application as well. Okay, so you better remember this code. ठीक है, सो मैंने एक सिंपल सा पासवर्ड रख दिया है. मैं नेक्स्ट पे दबाऊंगा और यहाँ पर हम कुछ नाम रख लेंगे. हम लिखेंगे भाई ट्यूटोरियल है ये. सो ट्यूटोरियल इज द नेम ऑफ माय प्रोफाइल एंड वी विल जस्ट बिगिन. ओके, ओके, सो यहाँ पर आपको एक क्विक गो थ्रू एक ब्लिंक ट्यूटोरियल भी दिया गया है. सो फॉर बिगिनर्स आई विल सजेस्ट दैट यू गाइस शुड गो फ्रॉम दीज स्टेप्स. ओके, सो यहाँ पर आपको ये सारे प्रोसेस जो है प्रॉपरली डिफाइन किए गए हैं. सारे जो टैब्स है और प्रॉपरली आपको बताया गया है कि हर टैब का और हर बटन का फंक्शन क्या होगा, किस तरीके से हम डील करेंगे. सो यू बेटर वॉच दीज स्लाइड्स एज वेल. ओके, नाउ हम क्या करेंगे, हम कैंसिल करेंगे और हम अपने प्रोजेक्ट पे काम स्टार्ट करेंगे. ओके, सो ये था अकाउंट क्रिएशन तक का प्रोसेस. ठीक है, सबसे पहले हमारा काम क्या था, अकाउंट क्रिएशन. आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट्स के अकॉर्डिंगली आप ये सर्विसेज भी अवेल कर सकते हैं. बट आवर प्रोजेक्ट दैट विल बी वेरी सिंपल प्रोजेक्ट, सो वो आपका फ्री वाली कैटेगरी में इजीली कवर हो जाएगा. ओके, सो अब हम क्या करेंगे, अब हम जाएंगे, हमें चाहिए आर्डिनो IDE. ठीक है, अब उसको भाई हम प्रॉपरली प्रिपेयर करते हैं अपने ब्लिंक IoT जो इंटरफेस है और जो एप्लीकेशन है उसके लिए. सो लेट्स गो. यहाँ पर आपने लिखना है आर्डिनो IDE एंड ठीक है. अच्छा जी, इस वेबसाइट पर जब आप आएंगे सो आपने क्या करना है, आपने आर्डिनो IDE का कोई भी लेटेस्ट वर्जन जो मौजूद हो उनको जो है उसको आपने जो है डाउनलोड कर देना है. ठीक है, तो यहाँ पर जब आप आएंगे आपके पास MSI इंस्टॉलर, आपके पास जिप फाइल, कोई भी एक ऑप्शन आपके पास जो हो वो आप कर लें. हम MSI इंस्टॉलर पर चले जाएंगे एंड यू डू नॉट हैव टू सपोर्ट बाय पेइंग देम. ज़रूरी नहीं, अगर आप करना चाहते कर भी सकते हैं, बट वी विल कंटिन्यू विद जस्ट डाउनलोड. ठीक है, अच्छा जी, और जस्ट डाउनलोड. ओके, आपको यहाँ पर एक विंडो आर्डिनो IDE 2.2.1 ये डाउनलोड होने लग गया. सो आई विल जस्ट कैंसिल दिस प्रोसेस बिकॉज आई हैव ऑलरेडी डाउनलोडेड दिस. ठीक है, इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ. अब चलते हैं भाई, मेरे पास ये ऑलरेडी डाउनलोडेड है. आपके पास जब डाउनलोड हो जाए तो ये प्रोसेस सेम रहेगा. अभी हम सिर्फ और सिर्फ उस ऐप को ओपन करेंगे, सेटअप को. ठीक है, अच्छा जी, तो हमारे पास जो ऐप है देयर वी हैव आर्डिनो IDE. सो इसको आप स्टार्ट करेंगे जस्ट लाइक सिंपल सेटअप्स. आप जितने भी एप्लीकेशंस इंस्टॉल करते, डाउनलोड और इंस्टॉल करते, दिस इज़ द होल सेम प्रोसेस ओवर हियर एज वेल. सो अभी हम इसको इंस्टॉल करेंगे.
Okay ji, so our Arduino IDE has been installed, so let's just open that app. اپنی Arduino IDE کو اوپن کرتے. This is the icon for it. سو جب فرسٹ ٹائم آپ Arduino IDE کو اوپن کرتے ہیں یہ تھوڑا بہت ٹائم بھی لے سکتا ہے, اور اس کے علاوہ اگر آپ پہلی بار اپنے پی سی پر یا کسی بھی لیپ ٹاپ پر آپ اس کو انسٹال کر رہے ہیں تو یہ کچھ نہ کچھ پیکیجز انسٹال کرے گا. سو فرسٹ اٹیمپٹ کے لیے اس کو تھوڑا سا آپ ٹائم دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, میرے لیپ ٹاپ پر یہ پہلے انسٹال بھی تھا اور پھر میں نے اس کو ڈیلیٹ کر دیا تھا جسٹ فار دس ٹوٹوریل پرپز. سو میری موسٹ آف دا لائبریریز جو ہے وہ آلریڈی جو ہے اس میں انسٹال ہو چکی ہے. بٹ یو گائز کین سی downloading index pack is something like that in this bottom right corner. ٹھیک ہے, تو اس طرح کے کا سسٹم آپ کا بھی تھوڑا بہت چلتا رہے گا. ٹھیک ہے, اب مین چیز کیا ہے, انسٹالیشن تو ہو گئی, اب اس میں ہم نے لائبریریز انکلوڈ کرنی ہے. دو جو مین چیزیں, ایک ہمارا ESP8266 بورڈ کے لیے اور دوسرا ہمارے بلنک IoT پلیٹفارم جو ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے, تو آپ جائیں گے فائلز میں اور یہاں پر پریفرنسز میں جائیں گے. ٹھیک ہے, اب یہ جو لنک آپ کو دکھائی دے رہا ہے یہاں پر میرا جو ہے پہلے سے ہو چکا ہے, مطلب پہلے میں نے انسٹال کیا ہوا تھا تو میری لائبریریز موجود ہے. یہ لنک آپ کو دکھائی دے رہا ہے, یہ لنک آپ کو میں ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. ایز اٹ از آپ نے کاپی کر کے اس ایڈیشنل بورڈز مینیجر URLs میں جو ہے وہ پیسٹ کر دینا ہے اور آپ نے کلک کر دینا ہے اوکے کا آپشن. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد کچھ پروسیس ہوگا, یہاں پر آپ کو کچھ لائبریریز انسٹال ہوتے ہوئے نظر آئیں گی. ٹھیک ہے, اچھا جی, پھر اس کے بعد جو ہے آپ نے انکلوڈ لائبریری میں جانے اور مینیج لائبریریز. پھر مینیج لائبریریز والے سیکشن میں آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے سرچ کرنا ہے بلنک. ٹھیک ہے, جیسے ہی آپ بلنک سرچ کرتے ہیں سو آپ کو یہ بلڈ اے اسمارٹ فون ایپ فار یور پروجیکٹ ان منٹس, اٹ سپورٹس وائی فائی ایتھرنیٹ, یہ جو فرسٹ آپشن آپ کو مل رہا ہے بلنک بائی وولودیمائر, اس طرح کا کچھ نام ہے, اس کو آپ نے جو ہے ڈاؤن لوڈ کر دینا. جیسے کہ پہلے میں نے آپ کو بتایا آلریڈی میرے پاس موجود تھا, تو آپ کے پاس یہاں پر جو آپشن آئے گا وہ ہوگا انسٹال کا یا ڈاؤن لوڈ کا, تو آپ نے وہ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد کچھ لائبریریز یہاں پر انسٹال ہوگی, وہ سارا پروسیس ہوگا اور آپ کا جو Arduino IDE ہے اٹ از ناؤ کمپلیٹلی prepared for the connectivity. Now you will get back to your console. Blink console میں آتے ہیں اور ہم اپنا پہلا پروجیکٹ جو ہے وہ چھوٹا سا پروجیکٹ ہے جس سے آپ کو بیسک پرنسپل سمجھ آ جائے گا اور بیسک سٹیپس سمجھ آ جائیں گے کہ کس طریقے سے آپ کسی بھی پن کو مطلب ورچوئل پنس کریٹ کر کے آپ کوڈنگ کے تھرو اپنے ڈیوائسز کو جو ہے وہ کنٹرول کر سکتے ہیں. سو یہ مزے کا سٹیپ ہے, سو اس کو جو ہے تھوڑا دھیان سے دیکھیں, اور دس از آلسو اسینشیل. بہت سارے لوگ یہاں پر کنفیوز ہوتے ہیں کیونکہ اس میں 2-3 پارٹس ایسے ہیں دیٹ از ویری نیسیسری فار اسٹیبلشنگ سکسیزفل کنیکشن. اوکے, سو لیٹس جسٹ اسٹارٹ. سب سے پہلے ہم جائیں گے ڈیوائسز میں. سو جیسے کہ آپ نے شروع میں دیکھا ہم نے اپنا ایک پورا کمپلیٹلی نیو سیٹ اپ بنایا ہوا تھا. سو یہاں پر ہم سب سے پہلے کام کیا کریں گے, ہم بنائیں گے یہاں پر اسٹارٹ بائی کریٹنگ یور فرسٹ ٹیمپلیٹ. فار ایگزامپل یہاں پر آپ کو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کچھ وہ ہوتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کو, ایک ٹیسٹ ڈیوائسز آپ نے جس ٹائم کنیکٹیوٹی بنا رہے ہوتے وہ آپ نے بنائے ہوتے تو وہ یہاں پر شو گے. سو ان کیس آپ نے وہ سٹیپس نہیں کی یہاں پر آپ کو ایک ایمٹی ونڈو نظر آئے گی. ٹھیک ہے, سو میں ایک ٹیمپلیٹ بناؤں گا اور اس کا ہم نام رکھیں گے ٹیسٹ پروجیکٹ. ٹھیک ہے, اور ہارڈ ویئر آپ نے سلیکٹ کرنا ہے, اٹ از ESP8266. آپ نے کچھ ڈسکرپشن لکھنی ہے. سو دس از جسٹ فار ٹیسٹنگ پرپز. اوکے, اور کنیکٹیوٹی ٹائپ آپ نے رکھنی ہے وائی فائی اینڈ یو ول جسٹ کلک دس ڈن بٹن. سو آپ کے پاس یہ پورا کا پورا ایک ٹیمپلیٹ کریٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, اب مین ایشو کیا آتا ہے, مین ایشو کیا آتا ہے موسٹ آف دا بگنرز وہ کیا کرتے ہیں, وہ پہلے ڈیوائس کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہاں پر ان کا پروسیس اٹک جاتا ہے. سو ریممبر دس فرسٹ اسٹیپ کہ آپ نے پہلے جو ہے ٹیمپلیٹ کریٹ کرنا ہے, اس کے بعد آپ نے اپنی ڈیوائس کریٹ کرنی ہے. اب ہم جائیں گے ڈیوائسز میں. اچھا سوری, آپ نے اس کو پہلے سیو بھی کرنا ہے. سو وی ہیو سیوڈ. ناؤ
अब हम जाएंगे डिवाइसेस में, हमारा यहाँ पर कोई भी डिवाइस नहीं है, ठीक है, कोई भी डिवाइस अभी हमने नहीं बनाया, सिर्फ हमने टेम्पलेट बनाया है, दैट इज बेस्ड ऑन ESP8266. नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू क्लिक ऑन दिस माय न्यू डिवाइस. अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, स्कैन QR कोड, मैनुअल एंट्री. सो ये दोनों तो हमने करने नहीं. क्यों? क्योंकि हमने ऑलरेडी जो है टेम्पलेट बना चुके. मैंने आपको बोला ना, फर्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, टेम्पलेट बनाना होगा, ठीक है. सो यू विल जस्ट क्लिक दिस फ्रॉम टेम्पलेट, और आपने जो टेम्पलेट बनाया हुआ है दैट इज टेस्ट प्रोजेक्ट, तो आपने वो टेम्पलेट बना देना. अब डिवाइस नेम हम क्या रख सकते हैं, कुछ भी हम लिख सकते हैं हेलो वर्ल्ड. प्रोग्रामिंग में जब भी कोई हम पहला काम करते हैं तो हम यही लिखते हैं, सो वी विल जस्ट नेम इट एज हेलो वर्ल्ड. ठीक है, हमारा IoT एक डिवाइस जो है वो क्रिएट हो गया है बेस्ड ऑन ESP8266 बोर्ड. नाउ आपको ये जो राइट पे टॉप राइट में आपको ये डिफाइन ब्लिंक टेम्पलेट ID, डिफाइन ब्लिंक टेम्पलेट नेम, ये सारे, दिस इज वेरी नेसेसरी इंफॉर्मेशन. जैसे ही न्यू डिवाइस क्रिएट होता है आप यहाँ से भी इसको कॉपी टू क्लिपबोर्ड कर सकते हैं, ठीक है. बट लेटर ऑन एक प्रोसेस है, आप डिवाइस इन्फो में जाकर आप इसको दोबारा भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं ये इन्फॉर्मेशन. सो ये इतनी बड़ी कोई बात नहीं, बट रिमेंबर दिस इज वेरी एसेंशियल. ओके, अच्छा जी, अभी हमारा डिवाइस जो है वो तो क्रिएट हो गया, ठीक है, और अब हम जाएंगे हेलो वर्ल्ड में. ये हमारा डिवाइस है, ठीक है. अच्छा जी, सो एज यू कैन सी टाइम लाइन, डिवाइस इन्फो, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है हमें वो दिखाई दे रही है. कुछ इंफॉर्मेशन जो है वो प्रो वर्जन में भी आपको मिलती है. सो नाउ वी विल स्विच टू डेवलपर जोन एंड वी विल ओपन दिस टेस्ट प्रोजेक्ट. ठीक है, क्या किया हमने, मतलब हमारा डिवाइस जो है वो बन गया था, हमने इसको क्रिएट कर दिया. नाउ वी विल स्विच टू दी डेवलपर जोन, और जहाँ पर आपको सामने मिलेगा टेम्पलेट्स में टेस्ट प्रोजेक्ट के नाम से, जिसमें एक डिवाइस हमने क्रिएट की हुई है दैट इज़ हेलो वर्ल्ड. अब यहाँ तक तो उम्मीद है आपको जो है स्टेप्स समझ आ चुके होंगे. अगर आप साथ साथ किए जा रहे हो और यहाँ पर आपको ये सारे ऑप्शंस नज़र नहीं आ रहे, सो यू बेटर गो बैक टू दी ट्यूटोरियल, वॉच इट अगेन, कर ले, क्योंकि बाद में आपको मसले आ सकते हैं. डेटा स्ट्रीम्स, कोई डेटा स्ट्रीम्स हमारे नहीं है. वेब डैशबोर्ड, दिस विल बी यूज्ड फॉर योर PC और लैपटॉप. ऑटोमेशंस, कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें ऑटोमेशंस है. मेटा डेटा, मतलब इसके रिलेटेड जितने भी डेटा होता है वो सारा काम जो है. मोबाइल डैशबोर्ड, दिस विल बी इन द सेकंड पार्ट ऑफ दिस ट्यूटोरियल, लेटर ऑन हम इसको कवर करेंगे. नाउ अब चल रहे हैं वापस डेटा स्ट्रीम के रिलेटेड, और हम जाएंगे एडिट वाले ऑप्शन में. अब हम सबसे पहले एक डेटा स्ट्रीम जो है वो ऐड कर दें, और यहाँ पर आपको जो है इसकी डेफिनेशन भी बताई गई है कि द डेटा स्ट्रीम्स इज अ वे टू स्ट्रक्चर डेटा दैट रेगुलरली फ्लोज इन एंड आउट फ्रॉम डिवाइस, यूज इट फॉर सेंसर डेटा, एनी टेलीमेट्री और एक्चुएटर्स. क्या होता है बेसिकली, विद द हेल्प ऑफ दीज डेटा स्ट्रीम्स वी कैन बेसिकली कंट्रोल आवर डिवाइसेस. ठीक है, सो बेसिक लॉजिक है, इसमें कोई इतनी बड़ी कोई साइंस नहीं है. अच्छा, यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको मिलेंगे, दैट इज वर्चुअल पेन, इनम, डिजिटल पेन, एनालॉग पेन. सो फॉर दिस जस्ट सिंपल प्रोजेक्ट व्हाट वी आर गोइंग टू डू, हमारा काम जो है वर्चुअल पेन से चल जाएगा. वर्चुअल पेन देखिए, एक वर्चुअल वर्ल्ड होती है, एक रियल वर्ल्ड होती है. वर्चुअल क्या होता है कि हमने एक डिजिटाइज तरीके से चीज़ों को क्लोन करके वो जो है एक डिजिटल वर्ल्ड में एक रियल वर्ल्ड की जो है कॉपी बनाने की कोशिश करते. तो बेसिकली होता क्या है, आपके पास आर्डिनो के ऊपर फिजिकल पिन्स मौजूद है, बट टू कंट्रोल देम वी आर एज्यूमिंग सम वर्चुअल पिन्स हियर इन द प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट. सो इसका हम नाम रखेंगे, व्हाट शुड वी नेम इट, लेट्स जस्ट LED स्विच, एक नाम रख लिया. ठीक है, पिन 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 बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये रिमेंबर रखना है कि पिन आप कौन सा यूज़ कर रहे हैं. सो और पिन इज़ V0. डेटा टाइप इंटीजर रख लेते हैं, और 0 1 जो है हम इसमें जो है वो करेंगे इंटीजर. जैसा कि आपको पता भी, इंटीजर डील्स विद लाइक 0 1 2 3 4 5 6 इस तरह के, मतलब होल नंबर्स, इस तरह के नंबर्स, पॉइंट्स में हम डील नहीं करते. ठीक है, तो अगर हम डेसिमल में डबल में जाते हैं, सो दैट वुड बी नाउ देन डेसिमल्स. ओके, बट वी विल कीप आवर सेल्फ टू इंटीजर. और जब इंटीजर में हमारा एक मिनिमम 0 है और एक मैक्सिमम 1 है, सो दैट मीन्स व्हाट, that means that it is a boolean,
ٹرو فالس میں ہم کام کریں گے. ٹھیک ہے, اور ڈیفالٹ ویلیو آپ 0 بھی رکھ سکتے ہیں, آپ جو بھی چاہے آپ رکھ سکتے ہیں, اینڈ وی ول کیپ اٹ ایز 0. کریٹ, ہمارا ایک ڈیٹا اسٹریم جو ہے وہ کریٹ ہو گیا, اینڈ دیٹ از انف فار آور دس سمپل ٹیوٹوریل. اوکے, سیو اینڈ اپلائی. اچھا, ایک اسٹیپ ضرور یاد رکھنا کہ ہر جو آپ ٹیب میں جو چینجز کر رہے ہو اس کے بعد سیو اینڈ اپلائی کا آپشن ضرور دبائیے گا, کیونکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ ساری محنت کر لے, سیو اینڈ اپلائی کا آپشن نہ دبائے, اینڈ لیٹر آن یو ول فائنڈ نتھنگ ان یور موبائل اپلیکیشن اور ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن. اچھا جی, یہاں پر آپ کو ویب ڈیش بورڈ بھی مل رہا ہے جس کو آپ ایڈٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہاں سے لیٹ سے آن آف, ہم نے ایک ایل ای ڈی کو آن آف کرنی ہے, تو آپ کو یہ سارے ویجٹس ملتے ہیں, سویچ, سلائیڈر, نمبر ان پٹ, امیج ان پٹ, ایل ای ڈیز, وٹ ایور یو وانٹ, آپ ان سب کا استعمال کر سکتے ہیں بیسڈ آن یور پروجیکٹ. سو ہم یوز کریں گے سوئچ کو, کیونکہ ہم نے ایل ای ڈی کو آن کرنا ہے اور آف رکھنا ہے. اب ہوگا کیا, بیسیکلی یہ جو سسٹم ہے دیٹ کین اونلی بی یوزڈ آن یور ویب اپلیکیشن لائک لیپ ٹاپس, پی سیز, یہاں پر آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. بٹ فار موبائل یو ول ہیو ٹو یوز موبائل ڈیش بورڈ. اوکے, اور موبائل ڈیش بورڈ کو ہم ایکسیس کر سکتے ہیں موبائل کے تھرو. سو میں وہ پروسیس بھی آپ کو بتا دوں گا, بٹ دا پروسیس ریمینز دا سیم. اوکے, اچھا جی, ہم لکھیں گے بھائی اس کا ٹائٹل کیا ہے, سوئچ یہ, کیونکہ ہم نے ایل ای ڈی کو آن رکھنی ہے اور آف کرنی ہے. ٹھیک ہے, اور ڈیٹا. اچھا, ابھی اگر آپ نے پیچھے سے ایک ڈیٹا اسٹریم آلریڈی آپ بنا چکے ہیں, سو وی ول جسٹ سلیکٹ دیٹ. ہم نے آلریڈی بنائی تھی, اگر آپ کو یاد ہے, ایل ای ڈی سوئچ کے نام سے, سو ہم نے اس کو ہی یوز کر دینی ہے. ان کیس ہم نے نہیں بنائی تو آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ یہاں سے کریٹ ڈیٹا اسٹریم, وہی ورچوئل پین, اینم ڈیجیٹل پین, وہی پروسیس آپ یہاں پر بھی کر سکتے ہیں. بٹ بیٹر یہ ہے کہ وہیں پر آپ کر دیں تو آپ کے لیے آسانی ہوگی. آن آف لیبل مینز مطلب یہاں پہ جو بٹن ہے یہاں پہ آن آف آپ شو کرنا چاہتے یا نہیں چاہتے, ویجٹ کا نام آپ شو کرنا چاہتے یا نہیں چاہتے. سو دس از جسٹ سمپل بیسڈ آن یور پریفرنس, آپ جس طرح چاہے آپ اس کو کسٹمائز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا جی, سیو ہو گیا. اب ہوگا کیا, میں اگر اس کو آن کروں گا, مطلب اگر جب میں اس کو یوز کرتا ہوں, میں سیو اینڈ اپلائی کر لیتا ہوں, آپ کو پھر بتا دوں گا. اچھا, اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بٹن کریٹ ہو گیا. تو مطلب یہ ایک سمپل بٹن ہے, اس کو آن کرتا ہوں تو ایل ای ڈی آن ہوگی, اس کو آف کرتا ہوں تو ایل ای ڈی آف ہوگی. اس طرح کا ایک سسٹم بنائیں گے, ایک پروگرام ہم بنائیں گے. ابھی ہم اس کو برن بھی کریں گے 8266 بورڈ پہ. اوکے, سو یہاں تک ویب ڈیش بورڈ کا کام تو ہے پورا ہو گیا. ناؤ لیٹس گو ٹو دی موبائل اپلیکیشن. اچھا جی, سو میں ابھی فون کو اوپن کر لیا ہے. سو پلے اسٹور میں ہم جائیں گے, آپ نے ٹائپ کرنا ہے بلنک آئی او ٹی. ٹھیک ہے, بلنک آئی او ٹی فور آرڈینو, آپ صرف بلنک آئی او ٹی کر لے تو آپ کے سامنے آئے. میں نے آپ کو پہلے جو بتایا تھا آرڈینو آئی او ٹی کلاؤڈ, آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں, بٹ دیٹ از جسٹ اے بٹ کمپلیکیٹڈ فار بگنرس. ٹھیک ہے, ہم یہاں سے اسٹارٹ لیں گے بلنک آئی او ٹی سے, اور آلریڈی ہم نے ویب اپلیکیشن میں کام کر چکے. سو آلریڈی میں نے انسٹال کیا ہوا ہے, آپ کے پاس صرف یہاں پر ایک چینج آئے گی, آپ نے اس کو انسٹال کر دینا ہے. جس طرح ہم نارمل اپلیکیشنز انسٹال کرتے ہیں, دا پروسیس ریمینز دا سیم. ابھی ہم اس کو اوپن کرتے ہیں. یہاں پر اب آپ نے لاگ ان کس کے تھرو کرنا ہے. لاگ ان آپ نے اس ای میل اور اس پاسورڈ کے تھرو کرنا ہے جو آپ نے شروع میں بنا لیے تھے. ٹھیک ہے, سو ہم لاگ ان کرتے ہیں. اچھا جی, یہاں پر میں اپنا ای میل اور پاسورڈ انٹر کرتا ہوں. ہم نے جو ہے اپنا ای میل اور پاسورڈ جو ہے انٹر کر دیا ہے, اور اب لاگ ان کرتے ہیں. جس طرح لاگ ان کریں گے آپ کے پاس سیو آپشن اور وہ سارے چیز آ جائیں گے. اگر نوٹیفیکیشن لاگ کرتے تو کر دے. ہمارا مین کام کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر آپ کو سامنے دکھائی دے رہا ہے ہیلو ورلڈ. اب دس از دا سیم ہیلو ورلڈ ٹیمپلیٹ اینڈ ڈیوائس دیٹ وی کریٹڈ ارلیئر ان آور ویب اپلیکیشن. ٹھیک ہے, تو آپ نے زیادہ کچھ نہیں کرنا, آپ نے اس میں اندر جانا ہے. اور اب جو موبائل انٹرفیس ہے وہ ہم کریٹ کریں گے. سو ہم نے یہاں پہ جانا ہے اس سیٹنگ والے موڈ میں. اب ہم آ گئے ہیں ڈیولپر موڈ میں. ٹھیک ہے, ہم نے کوئی بھی ویجٹ ایڈ نہیں کیا, ابھی ہم ایڈ کریں گے. پلس کا بٹن دبائیں گے, یہاں پر مختلف قسم کے ویجٹس آپ کے پاس موجود ہے, مزیدار سے. ٹھیک ہے, آپ کے نیڈس پر بھی ڈیپینڈ کرتے ہیں, بٹ ہمارا کام بٹن سے چل جائے گا. سو وی آر گڈ وتھ بٹن. اوکے, اب اس کو ہم تھوڑا ایڈٹ کریں گے. جب آپ اس کے اوپر ٹیپ کریں گے آپ ان آپشن میں چلیں گے. دا پروسیس ریمینز دا سیم. چوز دا ڈیٹا اسٹریم. ایل ای ڈی سوئچ ہماری ڈیٹا اسٹریم ہے. پش کا بٹن, یہ مطلب پش بٹن کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب بٹن کو مطلب دبائے رکھیں گے, وہ ایک
کام کرے گا، اور جب اس کو مطلب ریلیز کر دے، ریلیکس کر دے گا تو وہ دوسرا کام کرے گا. ٹھیک ہے، تو ہم پش والے سسٹم میں نہیں، ہم سوئچ والے سسٹم میں ہم نے ڈائریکٹ آن آف اسی طریقے سے کرنا ہے. ہم نے پروسیس کو سمپل رکھنا ہے، سو دا پروسیس ریمینز دا سیم. باقی اس میں آپ ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں، پریویو میں آپ اس کا ویو تھوڑا بہت دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا جی، یہ سارا کام ہو گیا. اب ہم یہ کراس کا بٹن دبائے، آپ کو یہ مطلب بٹن مل جائے گا. ٹھیک ہے، بیک کریں گے، جائیں گے. اب دیکھ سکتے ہیں آپ یہ آن آف جو ہے، جس طرح میں ٹیپ کرتا ہوں یہ آن آف کا سسٹم ہوئے جا رہے ہیں. ہم تھوڑا سا بٹن کا سائز بھی بڑا کر دیتے ہو، تھوڑا سا درمیان میں لے کر آ جائیں گے. سو اس طرح آپ سلیکٹ کریں گے، ڈریگ کریں گے، اس طریقے سے آپ اس کے سائز بھی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. واو، ابھی مزے کا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ آن آف سسٹم. ٹھیک ہے، سو دس واز دا ہول پروسیس. اسی طریقے سے آپ کو اگر کوئی گاڑی کنٹرول کرنی ہے، آپ کو اس کے لیے 4 بٹن چاہیے، 5 بٹن چاہیے. سو دس پروسیس ریمینز دا سیم، نمبر آف بٹنز انکریزز، اور تھوڑی بہت لاجک میں ڈفرینس آئے گی، تو وہ آہستہ آہستہ بندہ وقت کے ساتھ سیکھ لیتے ہیں. سو فار دس بیسک ٹیوٹوریل دس واز انف. ٹھیک ہے، ہماری موبائل اپلیکیشن میں بھی جو کام کرنا تھا وہ ہم نے کر لیا. اب چلتے ہیں بھائی کوڈنگ کی طرف تھوڑی بہت. ٹھیک ہے، ناؤ لیٹس گیٹ بیک ٹو دی لیپ ٹاپ. All right, so we are back from our mobile application. So ابھی ہم آ گئے ہیں اپنی کنسول پہ. تو ابھی ہم کیا کریں گے بیسیکلی، اب ہم کوڈنگ کے ذریعے سے اپنا جو کنیکشن ہے وہ اسٹیبلش کریں گے. کس طریقے سے کریں گے ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں. سو فرسٹ آف آل آپ جائیں گے آرڈینو IDE میں. سو یہ میں نے ایک سیمپل کوڈ لکھا ہوا ہے. اس کوڈ کا مقصد کیا ہے کہ بھائی آپ کے پاس جو بلٹ ان LED ہے موڈیول پر، آرڈینو موڈیول پر، جو آرڈینو ESP8266 ڈیوائس ہے اس کے اوپر، اس کو ہم کنٹرول کریں ود دا ہیلپ آف ویب ایپ اور موبائل اپلیکیشن آن آف کر کے. ٹھیک ہے، سو یہ ایک بیسک سا پروجیکٹ ہے، ایک بیسک سا ٹاسک ہے. اس کی مدد سے آپ کو یہ سارا سسٹم تھوڑا بہت سمجھ آ جائے گا. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں ان گلوبل ویریبلس کو. یہ گلوبل ویریبل سب سے پہلے آپ کو ملے گا بلنک ٹیمپلیٹ ID، بلنک ٹیمپلیٹ نیم، اور اس کے علاوہ آپ کے پاس ہوگا ایک بلنک اوتھینٹیکیشن ٹوکن. ہر کوئی پروجیکٹ، جو بھی آپ میں سے کوئی بھی پروجیکٹ بناتا ہے بلنک ایپ پر، ہر کسی کا اپنا ایک یونیک ٹیمپلیٹ ID ہوگا، اور یونیک ٹیمپلیٹ جو بلنک اوتھینٹیکیشن ٹوکن ہے وہ اپنا ایک یونیک جو ہے کی ہوگی، اس کا اپنا سسٹم ہوگا. ٹھیک ہے، یہ آپ کو ملیں گے کہاں سے؟ آپ اگر جائیں گے ٹیمپلیٹس میں تو آپ اگر دیکھیں گے یہاں پر آپ کو صرف اور صرف ٹیمپلیٹ ID ملے گی اور ٹیمپلیٹ نیم ملے گا. یہاں سے آپ کو یہ دو چیزیں تو مل جائے گی. بٹ اگر ڈیوائسز میں آپ جائیں گے اور ہیلو ورلڈ کے اندر آپ جائیں گے، جس طریقے سے ہم نے کریٹ کیے تھے، اور ڈیوائس انفو میں جائیں گے، تو آپ کو یہ 3 کے 3 گلوبل ویریبلز یہیں سے مل جائیں گے. اور آپ یہاں سے کاپی کر کے، جس طرح بس جسٹ سمپلی آپ یہاں پر کلک کریں، کلپ بورڈ پہ کاپی ہو جائیں گے، اور یہاں پر ہم اس کو پیسٹ کر سکتے ہیں اس طرح. ٹھیک ہے، سوری کاپی نہیں ہوئے تھے. اچھا جی، دوبارہ کرتے. اچھا جی، یہ آ گئے. صحیح ہے. اچھا، ابھی آپ کو میں نے آلریڈی کیے ہوئے تو مجھے کرنے کی ضرورت نہیں، میں اس کو اریز کر دیتا ہوں. بٹ جسٹ ٹو لیٹ یو گائز نو کہ کس طریقے سے ہوتا ہے اور کس طریقے سے آپ کو یہ ڈیٹا مل سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو دس از دا وے یو کین ہیو دا ٹیمپلیٹ ID، ٹیمپلیٹ نیم اور اوتھینٹیکیشن ٹوکن جسٹ ٹو اسٹیبلش اے یونیک کنیکشن. تو آپ کے پاس ہر ایک پروجیکٹ کی ایک یونیک ٹیمپلیٹ ID ہوتی ہے اور اوتھینٹیکیشن ٹوکن ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہیڈر فائلز ہوتے ہیں، جو لائبریریز ہم یوز کریں گے، جو آبجیکٹس اینڈ کلاسز ہم یوز کریں گے اپنے کوڈ میں، اس کے لیے آپ کو یہ 2 ہیڈر فائل ضرور چاہیے. جو بھی آپ بلنک کا پروجیکٹ کریں گے with ESP8266، دیٹ از ESP8266 Wi-Fi.h and blink simple ESP8266. میں آپ کے ساتھ یہ کوڈ شیئر کر دوں گا. I've got the comments in it as well، تو آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گی. پھر جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ہم ایک IoT پروجیکٹ بنا رہے ہیں، تو اوبویسلی بات ہے کہ ہم کسی وائی فائی کے ساتھ کنیکٹ ہوں گے. سو فار دیٹ پرپز وٹ وی ہیو ڈن ہیئر از دیٹ وی ہیو declared we have initialized some character arrays with our Wi-Fi name and password. ٹھیک ہے، اور یہ authentication token جو ہم نے آلریڈی یہاں پر کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، سو بیسیکلی ہم نے کیا کیا کہ 3 ویریبلز لیے، auth SSID Wi-Fi name اور پاسورڈ کے نام سے، پاس کے نام سے، اور ان کو جو ہے ہم نے ڈیٹا کر دیا تاکہ ہمیں فلیکسیبلٹی مل سکے. اگر میں یہاں پر کچھ چینجز کروں اور کہیں پروگرام میں نے ان تینوں چیزوں کو یوز کیا تو وہیں پر بھی سملٹینیسلی سارے چینجز ہو جائے، مجھے کوڈ میں دوبارہ جانے کی ضرورت نہ پڑے ہر فنکشن میں علیحدہ سے چینج کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، اچھا جی، سب سے پہلے آتے ہیں جب کبھی بھی آپ کوئی بھی اسکیچ کھولتے ہیں، یہ کوڈ جو ہے بیسیکلی اس کو
कहते हैं ये लोग स्केच आर्डिनो में. सो क्या होता है जब आप न्यू स्केच क्रिएट करते हैं, जिस तरह स्क्रिप्ट फाइल होती है, तो उस तरीके से हमने जब स्केच क्रिएट की एक न्यू, तो आपके पास दो बिल्ट इन फंक्शंस मिल जाएंगे. एक होगा लोडेड, एक होगा सेटअप और दूसरा होगा लूप. ठीक है, सेटअप में क्या होगा, सेटअप वाला जो फंक्शन है दैट रिटर्न्स नथिंग, एज वेल एज लूप आल्सो डजंट रिटर्न एनीथिंग, क्योंकि दोनों के रिटर्न डेटा टाइप जो है वो वॉइड है. जो फर्स्ट फंक्शन है, जो सेटअप वाला फंक्शन है, इट रन्स फॉर ओनली वंस. वो काम जो आपने सिर्फ अपने कोड में एक मरतबा चलाने हैं, यानी जिस तरीके से आपने अगर कनेक्शन इस्टेब्लिश करना है तो वो भी एक मरतबा करना है. आपने इनपुट आउटपुट डिसाइड करनी है कि कौन से पिन पर इनपुट होगी, कौन से पिन पर आउटपुट होगी, वो सारे काम जो है आपको एक मरतबा करने पड़ते हैं. तो यू कैन डू दैट इन वॉइड सेटअप फंक्शन. अगर आपको कंटिन्यूसली डेटा चेक करना है कि भाई आपका प्रोग्राम रन होता रहे, आपका प्रोजेक्ट रन होता रहे, तो सो दैट कोड विल बी प्लेस्ड विद इन द void loop function. ठीक है, सो दिस इज द ओनली डिफरेंस बिटवीन दीज टू, कि एक कंटिन्यूसली रन हो रहा था और दूसरा जो है वंस रन. बैक टू कोड. हमारे जो सेटअप वाला कोड है उसमें हमने क्या किया है, सो एक फंक्शन होता है पिन मोड. इसकी मदद से हम ये डिसाइड कर लेते हैं, हम अपने कंपाइलर के थ्रू ये बता देते हैं भाई कौन सा पिन पे क्या होगा. तो हमने बता दिया जो बिल्ट इन एलईडी है, ये एक इसके लिए वेरिएबल नेम यूज होता है बिल्ट इन एलईडी के लिए. सो उसको हमने डिक्लेयर कर दिया कि भाई वो आउटपुट होगा, यानी एलईडी आउटपुट होगी. ऑब्वियसली उससे मैंने इनपुट तो नहीं लेनी ना, ठीक है. तो उस पर मैंने आउटपुट अपनी जो है जनरेट करनी है, शो करनी है, ठीक है, ऑन ऑफ करके. उसके बाद एक और फंक्शन है दैट इज ब्लिंक डॉट बिगिन. अब ब्लिंक डॉट बिगिन का क्या, दिस फंक्शन इनिशिएट्स अ कनेक्शन टू द ब्लिंक क्लाउड सर्वर यूजिंग द ब्लिंक ऑथेंटिकेशन टोकन, जो कि हमने पहले कर दिया ऑथ के नाम से. वाईफाई नेटवर्क डिटेल्स, यानी वाईफाई का नाम, उसका पासवर्ड, वो भी हमने ऊपर कर दिया. ब्लिंक सर्वर एड्रेस, ये आप ब्लिंक डॉट क्लाउड यूज कर सकते हैं. एंड दिस इज द पोर्ट नंबर. ठीक है, सो ये चीज़ याद रख के जब भी आप मतलब एक कनेक्शन इस्टेब्लिश करते हैं ब्लिंक के साथ, सो ये फंक्शन यूज़ करना होगा. और आपको यही चीज़ है, इसी डिटेल और इसी तरीके से आपने इसमें मतलब टाइप करनी है इन मोस्ट ऑफ द केसेस. ठीक है, सो दिस इज जस्ट टू लेट यू गाइज नो. अच्छा जी, ब्लिंक राइट फंक्शंस. राइट फंक्शन का मकसद क्या है, ये वाले फंक्शन का, जब कभी भी कोई भी मतलब चेंज हमें मिले वी नॉट में. फॉर एग्जांपल मैं वहाँ से, जिस तरह आपको याद हो, हमने एक वर्चुअल पिन क्रिएट किया था जिसका नाम था वी नॉट. अब उस वी नॉट को मैंने दोनों बटन्स के साथ मैप कर दिया था, वेब एप्लीकेशन पर भी और मोबाइल एप्लीकेशन पर भी. अब वहाँ पर अगर मैं उस बटन के स्टेटस को चेंज करता हूँ, यानी ऑन से ऑफ करता हूँ, ऑफ से ऑन करता हूँ, तो क्या होगा, बेसिकली होगा कुछ यूँ कि यहाँ पर हमें उसका रिस्पॉन्स मिलेगा. तो ये फंक्शन कॉल होता रहेगा. मैं ऑन दबाऊंगा, ये फंक्शन कॉल होगा, ऑफ दबाऊंगा, ये फंक्शन कॉल होगा, क्योंकि वी नॉट की वैल्यू में चेंजेस आ रही है. अब जब चेंजेस आएगी तो क्या होगा, आगे देखते हैं. फिर हमने एक वेरिएबल ले लिया वैल्यू के नाम से, उसमें हमने एक फंक्शन कॉल करके, एक मेथड कॉल करके, बेसिकली उसको हमने कुछ डेटा रिटर्न कर दिया. वो डेटा क्या है, यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है कि रिट्रीव्स द वैल्यू सेंड फ्रॉम द ब्लिंक ऐप. अब देखो ना कि मतलब मैंने एक इनपुट दे दिया, मैंने कह दिया कि भाई ऑफ हो जाओ. अब वो तो मेरी तरफ से इनपुट थी ना. अब ब्लिंक ऐप ने क्या रिटर्न किया, उस डेटा को हम यूज करेंगे और उसके बेस पे हम डिसीजन बिल्ड करेंगे. ठीक है, वो डिसीजन क्या है कि भाई अगर वैल्यू में रिटर्न डेटा जो है वो 1 मिली, फॉर एग्जांपल अगर 1 हमें मिली, तो क्या करना है, ऑब्वियसली बात है कि 1 का मतलब है हाई यानी ऑन, 0 का मतलब है लो यानी ऑफ. तो हमने यहाँ पर ये सिंपल लॉजिक लगाई कि इफ वैल्यू इज इक्वल्स टू 1, सो डिजिटल राइट एक फंक्शन होता है, मींस के वो आउटपुट के लिए हम यूज करते. तो हमने कह दिया कि जो एलईडी बिल्ट इन है, इन केस ऑफ पिन्स यू कैन राइट द नेम ऑफ द पिन, बट इन आवर केस वी आर यूजिंग दी एलईडी बिल्ट इन एलईडी. ठीक है, उसको आप हाई कर दे यानी ऑन कर दे. और अगर 1 के अलावा कोई और वैल्यू हुई, जिस तरह आपको याद है हमने 0 1 उसका मिनिमम मैक्सिमम रखा था, तो ये बूलियन है. सो वैल्यू इज इक्वल्स टू 1, हाई वैल्यू इज इक्वल्स टू एनीथिंग एल्स दैट विल बी डिक्लेयर्ड एज लो. ठीक है, उसके बाद एक और फंक्शन है, जिस तरह पहले मैंने बताया कि ये कंटिन्यूसली रन हो रहा होता है. अब एक फंक्शन है दैट इज कॉल्ड ब्लिंक डॉट रन. इट कॉन्स्टेंटली चेक्स फॉर इनकमिंग कमांड्स और इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम द ब्लिंक ऐप. अब इस चीज को भी हमने कॉन्स्टेंटली रन तो करना है ना, ऑब्वियसली बात है. देखो, आपने एक प्रोजेक्ट बना दिया, अब वो प्रोजेक्ट किसी खास वक्त तक चलेगा, या जब तक उसमें पावर आ रही है आपने उसको ऑन रखा है तो उसको चलना चाहिए. ठीक है,
تو اس کے لیے ہم نے یہ فنکشن یوز کیا بلنک ڈاٹ رن. تو یہ بیسیکلی ایک اوور ویو تھا. آپ اور بھی سرچ کر سکتے ہیں. بیسیکلی ہمارا مقصد کوڈ کو تو اتنا سمجھانا نہیں تھا ڈیٹیل سے, بٹ اسٹل آئی جسٹ ایکسپلین اٹ ایز فاسٹ ایز پاسبل. ٹھیک ہے, اور سمپل بھی ایکسپلین کیا ہے, زیادہ ہم ڈیٹیلز میں نہیں گئے. اب آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے بیسیکل جس طریقے سے موبائل کا چارجر آپ لگاتے ہیں, آپ نے اس کے جو پورٹ ہے اس میں اپنی جو مائکرو یو ایس بی ہے ٹائپ اے پورٹ سے وہ آپ نے لگا دینی ہے, اور اس کے علاوہ جو یو ایس بی پورٹ ہے وہ آپ نے اپنے لیپ ٹاپ میں لگا دینی ہے. تو آپ کو ایک آواز سنائی دے گی جس طرح ہم ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائسز سے ملتی ہے. اچھا, اب یہاں پر آپ کے سامنے ایک پورٹ آئے گا ان نون کوم 5. ٹھیک ہے, آپ نے اس کو سلیکٹ کر دینا ہے. یہاں پر آپ نے جانا ہے نوڈ ایم سی یو 12E موڈیول. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے اور اوکے کر دینا ہے. ٹھیک ہے, ابھی آپ کا کیا ہوا کہ آپ کا جو آئی ڈی ای ہے اس نے پک کر دیا ہے آپ کے آرڈینو ڈیوائس کو. ٹھیک ہے, اور جیسے ہی اچھا ابھی آپ نے لیٹ سے کوڈ کو اپلوڈ کرنے سے پہلے آپ اس کو ویریفائی بھی کر سکتے ہیں, بٹ وی ول جسٹ اپلوڈ دس کوڈ بیکاز میں نے اس کو پہلے بھی اپلوڈ کیا ہوئے تو مجھے پتہ ہے کوڈ صحیح ہے. سو آئی جسٹ رن دس کوڈ, اپلوڈ دس کوڈ سوری, اینڈ لیٹ سی واٹ ہیپنس. آل رائٹ, سو آور کوڈ ہیز بین سکسیزفلی اپلوڈیڈ. ہمارا کوڈ اپلوڈ ہو چکا ہے, برن ہو چکا ہے, ان ٹرمینالوجی برن ہو چکا ہے. سو آئی جسٹ شو یو دا مطلب آپ کو ایک ڈیمو ویڈیو دکھا دیتا ہوں کہ بھائی کس طریقے سے اپنے ایپ کے تھرو میں اس کو کنٹرول کر رہا ہوں. سو آئی ہوپ یو گائز ہیو لرن دیٹ کہ آپ کس طریقے سے بلنک ایپ اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں, اس میں آپ ایک بیسک پروجیکٹ کیسے بنا سکتے ہیں, اس کو ایکسیس کیسے کریں گے, کنیکشن کس طریقے سے اسٹیبلش کریں گے. یہ سارا کام آپ کو اس ٹوٹوریل میں سمجھ آ گیا ہوگا. سو یہ ایک بیسک ٹوٹوریل تھا, ہم نے ایک بیسک پروجیکٹ کے ذریعے سے یہ سارے پروسیس کو سمجھا. سو آئی ہوپ یو گائز ہیو گاٹ دی idea. So if you guys have any queries, you can contact me, you can ask me the questions as well. Okay, so thanks for your patience and listening to me. Allah Hafiz.